बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। अफसोस सद अफसोस, पाकिस्तान के नामवर सहाफ़ी और पाकिस्तान के सबसे ज़्यादा सुने जाने वाले सहाफ़ी इमरान रियाज़ ख़ान एक जानिब तो वो लापता हैं, दूसरी जानिब अब जो मामला बन गया है इस वक्त मुझे ये लगता है कि ये एक आखिरी हद है जो फलांग दी गई है। ये आखिरी काम था जो उनके साथ ये कर सकते थे और जो इल्ज़ाम लगाया गया है, जो मामलात चल रहे हैं, इस हवाले से मेरे पास बड़ी अहम तरीन तफसीलात हैं जो आपके सामने रखनी हैं। जबकि दूसरी जानिब निगरान वज़ीर आज़म के मामले पर एक बहुत बड़ा ट्विस्ट आया है। 4 नाम निगरान वज़ीर आज़म के लिए डिस्कस हो रहे थे, उसके अंदर बहुत सी बातें चल रही थीं। ताकतवर हलकों के और पीडीएम के दरमियान मामलात कुछ फंसे हुए थे। दोबारा दुबई में मीटिंग्स हुई। निगरान वज़ीर आज़म के लिए नया नाम जो सामने आया है उसने सबके होश उड़ा दिए। इवन मेरे लिए ये एक बहुत बड़ा सरप्राइज़ था, क्योंकि वो नाम और किसी का नहीं बल्कि मैं आपको शुरू में ही खबर दे दूं, इसहाक डार का है। मतलब ये भी पाकिस्तान की हिस्ट्री में होना है कि निगरान वज़ीर आज़म जिसका काम गैर जानिबदारी के साथ इलेक्शंस करवाना है, निगरानी करना है, वो सियासी जमात का बंदा होगा। बाकी 4 नाम क्या हैं, इसहाक डार को कौन लगवाना चाह रहा है, चांसेस कितने हैं, खबर कहाँ से आई है, मामला क्या है, ये सारी चीज़ें एक एक करके डिस्कस करते हैं। फिर इमरान खान की सियासी जमात पर अभी भी प्रेशर जारी है। इमरान खान के पुराने लोग इमरान खान का साथ अभी भी छोड़ रहे हैं, अलबत्ता बहुत से लोग पीटीआई का साथ भी दे रहे हैं। तो इस हवाले से भी कुछ चीज़ें हैं जो मैं इस वीडियो में आपके सामने रखूँगा। नाज़रीन कराम, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बहुत से लोग पीटीआई की कश्ती से छलांग भी लगा रहे हैं, लेकिन इस क्राइसिस के दौर में भी, जो कि कम्प्लीटली मैं समझता हूं कि इस वक्त इम्पॉसिबल बना दिया गया है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोगों के लिए ज़मीन तंग की गई है, उनके लिए नॉर्मल रोज़मर्रा की ज़िंदगी गुजारना इम्पॉसिबल हो चुका है। अगर आप इस सिचुएशन को समझें तो जाहिर है बहुत से लोग इस प्रेशर को सस्टेन नहीं कर पा रहे। अब एक 27 साला रफाकत ख़त्म हुई है। इमरान खान की टीम से एक और छलांग लगाई गई है और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा नजीब हारून ने पार्टी छोड़ने का ऐलान किया है। एक बयान में नजीब हारून ने कहा कि मेरी 27 साला सियासी जिदोजहद रही। 9 मई के वाक़े ने पाकिस्तान के इमेज को ख़राब किया। इन वाक़यात ने हमारी सियासत को तकसीम किया। उन्होंने कहा कि 16 अप्रैल 2020 को मैंने मुश्किल फ़ैसला करते हुए असम्बली से इस्तीफ़ा दिया। 18 मार्च 2022 को मैंने मीडिया के सामने वज़ीर आज़म को कुर्सी छोड़ने का मशवरा दिया। उनके मुताबिक उन्होंने चेयरमैन पीटीआई से कहा था कि वो किसी और को वज़ीर आज़म बनने का मौका दें। नजीब हारून ने कहा कि वो अपनी इस्तिताअत और ताकत के मुताबिक पाकिस्तान की खिदमत करते रहेंगे। ज़ाहिर है पहले ही ये एक ऐसी आवाज़ थे जो कोई इतना बड़ा धचका नहीं है, अगरचे पाकिस्तानी मीडिया ऐसी चीज़ों को बहुत ज़्यादा हाईलाइट करता है ताकि एक परसेप्शन बनाई जा सके कि इमरान खान की सियासी जमात तितर बितर हो रही है। अलबत्ता अगर आप में इतनी गैरत है तो आप बताएं कि जो अगले दिनों पीर साहब सिंध की सियासत में जो टेबल टर्न हुए हैं वो पीटीआई में शामिल हुए हैं। तो ये सारे के सारे मामलात जो चल रहे हैं, लेकिन इन चीज़ों को ये रिपोर्ट नहीं करते। वहीं दूसरी जानिब दुबई एक मरतबा फिर सियासी सरगर्मियों का मरकज़ बन चुका है। मरियम नवाज़ आज वापस आई हैं। नवाज शरीफ सऊदी अरब से वापस दुबई गए हैं, अपने आबाई वतन लंदन नहीं गए। और आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो भी दुबई में डेरे डाल चुके हैं। चंद रोज़ का वहाँ क़याम है इनका। इन्होंने कुछ चीज़ें पाकिस्तान की एक मरतबा फिर डिस्कस करनी है। आपको पता है कि एक खबर आई थी कि मोहसिन बेग जो कि एक सहाफ़ी हैं, इमरान खान के दौर में FIA से वो गिरफ़्तार हुए। उनकी एक वीडियो भी आई जिसमें वो गोली चला रहे हैं FIA पे। फिर उनकी एक तस्वीर मौजूदा आर्मी चीफ के साथ भी वायरल है और उसे भी बुनियाद बनाकर कुछ बातें की जाती हैं। फिर इसके अलावा एक बिजनेसमैन जिनका मैं पहले बता चुका हूं, टेक्सटाइल मिल एसोसिएशन के सदर रहे। फिर इसके साथ साथ जो हसन फवाद हसन है, साबिक प्रिंसिपल सेक्रेटरी नवाज शरीफ के, उनकी भी बात चल रही थी। एक टॉप ब्यूरोक्रेट की जब बात आती है तो वो हैं। तो ऑल्दो ये टॉप ब्यूरोक्रेट कोई और भी हो सकता है। फवाद अभी रिलक्टेंट हैं क्योंकि उन्हें लगता है कि अगली हुकूमत नून लीग की आनी है तो मैंने कोई ओहदा लेना है। फिर हफीज़ शेख के हवाले से भी खबर आई कि वो वापस आ चुके हैं, मुलाकातें शुरू हो चुकी हैं। उन पर नून लीग को कोई एतराज़ भी नहीं है। पीपल्स पार्टी को कुछ रिजर्वेशंस हैं हफीज़ शेख पर। अगर वो निगरान वज़ीर आज़म नहीं भी बनते तो फिर भी उन्हें निगरान वज़ीर ख़जाना ज़रूर बनाया जाएगा। ये इस वक्त तक की डेवलपमेंट्स हैं। अब यहाँ पर एक बड़ी बात मैं समझता हूँ कि बड़ी अजीब खबर आई और वो बड़े क्रेडिबल जर्नलिस्ट ने दी। और ये खबर क्यों आई, ये मकसद क्या है,
یہ وہی ہے کہ طاقتور حلقے اپنا بندہ نہ لا سکیں، وہ الیکشنز کو ڈیلے نہ کر سکیں، اس لیے ہم کوئی سیاسی سیٹ اپ لائیں۔ لیکن اب آپ کوئی ایسا سیاستدان لاتے جو بزرگ سیاستدان ہو، وائڈلی رسپیکٹڈ ہو، ایسا بندہ لاتے تو الگ بات تھی۔ لیکن اب جو نیا نام آیا اس نے ہم سب کے ہوش اڑا دیے۔ مسلم لیگ نون کی حکومت میں وزیر خزانہ اور مسلم لیگ نون انٹرنیشنل افیئرز کے صدر اسحاق ڈار کو نگران وزیر اعظم کے لیے نامزد کرنے پر اس وقت غور شروع ہو چکا ہے۔ اس حوالے سے الیکشن ایکٹ 2017 میں ترمیم بھی کی جائے گی تاکہ نگران سیٹ اپ کو آئینی مینڈیٹ سے ہٹ کر فیصلے کرنے کا اختیار دیا جا سکے۔ یہ بہت بڑی واردات ہے۔ یہ کہیں گے کہ نگران سیٹ اپ آئینی فیصلے بھی کر سکتا ہے اور اپنے اہم ترین فیصلے بھی کر سکے گا نگران سیٹ اپ۔ اس میں آپ کو بتا دوں کہ انگریزی اخبار ایکسپریس ٹریبیون میں سینئر صحافی شہباز رانا کی رپورٹ کے مطابق حکومت الیکشن ایکٹ 2017 میں ترمیم کرنے پر غور کر رہی ہے تاکہ آئندہ نگران سیٹ اپ کو اپنے آئینی مینڈیٹ سے ہٹ کر فیصلے کرنے کا اختیار دیا جا سکے اور حال ہی میں شروع کیے گئے اقتصادی منصوبے کے تسلسل کو بھی یقینی بنایا جا سکے اور اس عمل کو تیز کیا جا سکے جس کا مقصد سرکاری اداروں میں غیر ملکی سرمایہ کاری حاصل کرنا ہے۔ وفاقی کابینہ کے ذرائع نے بتایا کہ مسلم لیگ نون اقتصادی پالیسیوں پر عمل درآمد کو یقینی بنانے کے وسیع تر منصوبے کے تحت نگران وزیر اعظم کے لیے کیا گیا۔ تو اسحاق ڈار کو نگران وزیر اعظم بنانے کی تجویز ہے۔ اسحاق ڈار کی نامزدگی کے بارے میں حتمی فیصلہ پیپلز پارٹی کے ساتھ مشاورت میں کیا جائے گا جو اہم اتحادی اور شراکت داروں میں سے ایک ہے۔ مسلم لیگ نون کے جو ذرائع ہیں ان کا کہنا ہے کہ حکومت الیکشن ایکٹ 2017 کے سیکشن 230 میں ترمیم پر غور کر رہی ہے۔ نگران سیٹ اپ کو معاشی فیصلے کرنے کا اختیار دیا جائے گا۔ الیکشن ایکٹ میں ترامیم آئندہ ہفتے قومی اسمبلی میں پیش کی جا سکتی ہیں۔ ان ترامیم سے نگران حکومت کو معیشت بحالی کے لیے ضروری فیصلے کرنے کا موقع ملے گا اور اس سیکشن 230 کے مطابق نگران حکومت جو کہ عبوری حکومت ہے صرف روزمرہ کے معاملات میں شرکت کے لیے اپنے فرائض انجام دے گی اور اس میں obviously ان کا مینڈیٹ بڑھایا جائے گا۔ اب دیکھتے ہیں اس حوالے سے مزید کیا اپڈیٹس آتی ہیں۔ دوسری جانب ناظرین کرام، عمران ریاض خان لاپتہ ہیں۔ اگلے دن شاہد خاقان عباسی کی منافقت دیکھیں، ان سے سوال ہوا عمران ریاض پر کیا کہیں گے تو وہ کہتے کون عمران ریاض؟ کہا گیا کہ نامور صحافی ہیں تو انہوں نے کہا مجھے نہیں پتا، میں ٹی وی دیکھتا ہی نہیں ہوں، میں صرف شوز میں جاتا ہوں لیکن مجھے نہیں پتا کہ کون ہے عمران ریاض۔ مطلب شاہد خاقان عباسی کو نہیں پتا عمران ریاض کون ہے۔ اگر یہ انہیں نہیں پتا تو پوری پاکستانی قوم کو یہ بھی نہیں پتا کہ شاہد خاقان عباسی کون ہے۔ پھر وہ کلپ بھی آیا، منافقت یہاں ہوئی کہ شاہد خاقان عباسی اسٹوڈیو میں عمران ریاض کے سامنے بطور گیسٹ بیٹھے ہیں شو میں، ابھی ریسنٹلی، زیادہ دور کی بھی بات نہیں ہے، تو یہ ان کی منافقت ہے۔ پھر فیصل واڈا جو کہ اپنے آپ کو نام نہاد طاقتوروں کا ترجمان اور قاصد بھی کہتے ہیں، میں سمجھتا ہوں یہ چیزیں ویسے بڑی خطرناک ہوتی ہیں۔ فیصل واڈا جس طرح کا پرسیپشن بناتے ہیں I don't know why but this is not in favor of institution، کہ یہ کہیں کہ وہ یہ کر دیں گے وہ یہ کر دیں گے۔ انہوں نے عمران ریاض سے متعلق عجیب و غریب گفتگو کی ہے کہ ملک کی کوئی خدمت نہیں کر رہا تھا۔ او بھائی آپ کر رہے ہیں ملک کی خدمت، وہ ڈالرز کما رہا تھا، یہ کر رہا تھا، وہ کر رہا تھا، لیکن جو الارمنگ چیز ہے وہ یہ ہے کہ انہوں نے کہا خود بھی تو غائب ہو سکتا ہے۔ مطلب اس وقت یہ باتیں کرنے کی ضرورت کیا تھی؟ اور یہ انتہائی بھونڈا قسم کا اور نامناسب قسم کا جو الزام فیصل واڈا نے لگایا، اس پر انہیں شرمندگی کا اظہار کرنا چاہیے اگر تھوڑی سی ان کے اندر شرم حیا باقی ہے۔ وہ کیا بات کر رہے ہیں، اس کی فیملی کس تکلیف میں ہے، آپ ان کا الزام ذرا سنیے گا۔ عمران ریاض خان کے ویئر اباؤٹس آپ کو پتہ ہے کہاں ہیں؟ دیکھیے عمران ریاض کے ویئر اباؤٹس کا تو میں صرف آپ کو اتنا سی بات کر سکتا ہوں کہ دیکھیں ساری یہ گیم تھی پیسے کی، یوٹیوب کے اندر انکم کی۔ I'll be very fair۔ عمران صاحب کی گیم تھی۔ سارے جو یوٹیوبرز ہیں جو میجر لگے ہوئے وہ تو پیسہ کمانے کے لیے لگے ہوئے نا، جو بکتا ہے وہ بیچتے ہیں، اس سے ان کو پیسے ملتے ہیں، تو پاکستان کی خدمت نہیں کر رہا۔ اینڈ سیکنڈلی یہ بھی ہم نے دیکھا ہے کہ بہت سارے لوگ مجبوری کے تحت، ڈر کے تحت اپنے آپ کو لائم لائٹ میں لانے کے لیے خود بھی غائب ہو جاتے ہیں، خود بھی چھپ جاتے ہیں، پھر نمودار بھی ہو جاتے ہیں۔ ٹھیک ہے، خود بھی چھپ جاتے ہیں، اس کو آپ نے بہت کلیئرٹی سے آپ کو بتا رہا ہوں۔ آپ کو میں مراد سعید ہے، حماد اظہر ہیں، خود ہی چھپے ہوئے ہیں، تو میں نے آپ کو مثال بھی دے دی۔ لیکن ان کے تو باقاعدہ کوٹس بول رہے ہیں کہ وہ کہاں ہیں اور ان کو جا کے پولیس چیف کہہ رہے ہیں کہ ہم نے تو پورے پاکستان میں ڈھونڈ لیا۔ کی تو بات اس لیے میرے خیال سے ترامن نہیں کر رہے کیونکہ بلوچستان میں ایک گاڑی کے نیچے پولیس والے کو دے دیا گیا، اس کی ویڈیو آ گئی، وہ بری ہو گیا۔ ٹھیک ہے،
तो इस मुल्क में आप इंसाफ की तो बात ही ना करें ना। वेरी इंटरेस्टिंग। ठीक है जी। और प्लस ये भी आपने देखा कि वो जो थर्ड क्लास कॉपी है चाइनीज कराची की शख्सियत इमरान खान साहब की, उनकी फैमिली ने भी कोर्ट में केस किया था कि वो मिसिंग है, फिर उन्होंने कहा मैं मिसिंग नहीं था। तो देखिए ना, तजाद होता है ना, ये गेम होती है। अच्छा, आप तो यानी कि ये कि जितने वो लोग हैं जिन्होंने अपने आप को मिसिंग कहा, इंक्लूडिंग आजम खान साहब भी, जो कि फिर देखिए आजम खान का तो मैंने पहले ही कहा था कि देखें जी वो पहले भी पीएम हाउस में उसका दिमाग ऐसा है। जी नाज़रीन इकराम, आपने ये उनकी गुफ्तगू सुनी। ये इमरान रियाज के हवाले से साबित करना चाह रहे हैं कि वो खुद छुपे हुए थे। इनका बस चले तो ये वही बात है कि कातिल की ये दलील भी मुंसिफ ने मान ली कि मकतूल खुद गिरा था खंजर की नोक पर, तो कल को अरशद शरीफ पर भी ये इल्ज़ाम लगा देंगे कि अरशद शरीफ खुद शहीद हो गए। ये मामला अगर सिर्फ डॉलर्स का होता, ये मामला सिर्फ व्यूअरशिप का होता, तो अपनी जान हथेली पर कौन रखता है? खुदा का खौफ करें फैसल वाडा साहब। अगर ये मामला सिर्फ इक़्तिदार का, पैसे का, इन चीज़ों का होता तो आपकी तरह कब का सब लोग सरेंडर करके अपने सुर मैच करके सुकून से बैठे होते। तो ऐसे ना करें। दुख हुआ आपकी गुफ्तगू सुनकर। एक इंडिपेंडेंट जर्नलिस्ट, एक फेयरलेस जर्नलिस्ट पर इस तरह के इल्ज़ामात मेन स्ट्रीम मीडिया पर बैठ कर लगाना, ये आपको ज़ेब नहीं देता। तो नाज़रीन इकराम, आपकी इस वीडियो के हवाले से क्या राय है? आप अपनी राय का इजहार कमेंट सेक्शन में ज़रूर कीजिएगा।